तो वेलकम बैक माय फैमिली। आप लोग कैसे हो? आप लोग को मेरे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है मेरे काउंटडाउन 22 में। तो फ्रेंड्स, आज हम रिएक्शन वीडियो बनाएंगे नब्ज के ऊपर, हम कैसे कंट्रोल करें उसको पे रिएक्शन वीडियो बनाएंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले सब्सक्राइब लाइक शेयर कर दीजिएगा, बेल आइकन पे क्लिक कर दीजिएगा। आने वाली हर एक वीडियो को नोटिफिकेशन आप लोग को मिलती रहेगी। प्लीज़ सपोर्ट कीजिएगा, सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं वीडियो में क्या है। अब वीडियो देखने के बाद पता चलेगा। तो वीडियो शुरू करते हैं। मैं एक बेहतरीन बात आपको बताऊं, हज़रत शिबली रहमतुल्लाह ताला अलैह एक मजज़ूब बुज़ुर्ग रहे। इनके मुतालिक बड़ी अजीब व गरीब बात मिलती है कि ज़िंदगी भर अपने आप को कैद में रखे एक झोपड़ी में, ना लोगों से मुलाकात करते, ना ज़्यादा अपनी एक बात ये भी याद रखें कि ज़्यादा तारीफ़ अपनी आप की पसंद करना ये भी नफ्स की ख्वाहिशात में से। नफ्स मोटा हो जाता है लोग जब ज़्यादा तारीफ़ करने लग जाते हैं, आदमी के अंदर गुरूर और तकब्बुर भी आता है। हज़रत शिबली रहमतुल्लाह ताला अलैह जिस इलाके में रहते थे, उस इलाके का जो गवर्नर था, हाकिम था, वो बहुत सख्त बीमारी में मुब्तला था। लाइलाज बीमारी थी, कई अतिब्बा हुक्मा इलाज कर कर के थक चुके थे। एक मर्तबा ऐसा हुआ कि इनकी झोपड़ी में एक शख्स आता था हज़रत शिबली रहमतुल्लाह अलैह की, जो उस हाकिम के यहाँ भी जाया करता था। उस शख्स ने अपने हाकिम गवर्नर से कहा कि मैं एक दुर्वेश को जानता हूँ जो फलां जगह झोपड़ी में रहते हैं, आप उनके पास चलें, हो सकता है आपकी बीमारी के लिए वो कुछ इलाज दे दें। हाकिम ने कहा, बड़े बड़े हकीम और तबीब आजिज़ आ गए हैं, अब किसी फ़कीर दुर्वेश की क्या बात। बहरहाल डूबते को तिनके का सहारा गया। हज़रत शिबली रहमतुल्लाह ताला अलैह ने उससे मुसाफ़ा किया और अपना पानी पिया हुआ उसको दिया या दम किया। वो वापस अपने मकाम तक आने से पहले पहले अपनी लाइलाज बीमारी से शिफायाब हो चुका था। अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ, शिफा देने वाला अल्लाह ही है, मगर ज़रिया किसी को भी बनाता है। उस हाकिम के दिल में उनकी बड़ी इज्जत हो गई हज़रत शिबली रहमतुल्लाह अलैह। उसने कहा, इतने ज़माने से हमारे इलाके में एक ऐसे मुस्तजाबुद दावात बुज़ुर्ग मौजूद हैं और ऐसे पहुँचे हुए सालिक मौजूद हैं जिनसे हम ही वाकिफ़ नहीं थे, जिनकी दुआओं की तासीर ये है कि ला इलाज मर्ज़ मेरा सही हो चुका है। तो उसने कहा कि सारे लोगों को ले जा कर के उनको बड़ी इज्जत दी, बड़े तोहफे दिए। और उसके बाद कहा कि हुजूर, अब आप इस झोपड़ी में और इस खीमे में नहीं रहेंगे, आप चले इलाके की सबसे बड़ी जामा मस्जिद में आप इमामत फरमाएंगे और पूरी मखलूक आपके पीछे आपकी इक्तिदा में नमाज़ पढ़ेगी। आपने बहुत मना किया कि मुझे रहने दो मेरे हाल पर, वो ना माने, इसरार किए। सबों ने जब इसरार किया तो आपने कबूल कर लिया। बात मशहूर हो गई कि इस इलाके में एक बहुत बड़े वली रहते हैं, कामिल बुज़ुर्ग हैं, जिनकी दुआओं से, जिनके दम से हाकिम वक्त को सेहतियाबी हो गई। सब जगह बात फैल गई, अफवाह हो गई। दूसरे दिन जुमा के दिन भीड़ इतनी कसरत से थी कि लोग सड़कों पर भरे हुए थे कि उस बुज़ुर्ग को देखने के लिए कि कौन है ये अल्लाह वाले जिनकी करामतों का शोहरा हो चुका था। हज़रत शिबली रहमतुल्लाह ताला अलैह जो ज़िंदगी भर अपने नफ्स से मुकाबला करते रहे, कभी शोहरत को पसंद नहीं किया, कभी अपनी तारीफ़ों को नहीं पसंद किया, तो आज आपको ऐसा लगने लगा कि लोग आज मुझे हाथों पे उठा लेंगे, सरों पे बिठा लेंगे, पलकें बिछा देंगे। ये सब होता ही है दुनिया के साथ। हज़रत शिबली रहमतुल्लाह ताला अलैह ने एक ऐसा काम किया जो बज़ाहिर हमें देखने में बहुत बुरा लगता है, बहुत बुरा लगता है। मैं ये नहीं कहूँगा कि शरई एतबार से ये काम कैसे हैं, क्या है, इस पर कुछ लोग बात करें तो उनकी मर्ज़ी, लेकिन औलिया वक्त ज़ाहिर सी बात है वो उस जिहाद में मसरूफ़ हैं नफ्स के। शहर की एक तवाइफ थी, बदनाम ज़माना औरत, उसको आपने कुछ पैसे दिए और एक लकड़ी दी, कहा कि कल जब मैं जुमा में जा रहा हूँ तो आकर के तुम मुझे लकड़ी दे देना और ये कहना कल रात तुम मेरे घर ये भूल आए थे या ये मुझे दे चुके थे, वापस ले। उस खातून ने कहा ठीक है। हज़रत शिबली रहमतुल्लाह अलैह जामा मस्जिद तक पहुँच रहे थे। भीड़ इतनी थी कि लोग जौक दर जौक आपसे मुसाफे के लिए टूट रहे थे। वो औरत तेज़ आवाज़ से पुकारती है, कहा कि फलां सुनो, कल रात तुम ये लकड़ी मेरे यहाँ छोड़ आए थे,
یہ لے لو واپس تمہاری ہے۔ اور علاقے کے لوگ اس طوائف کو جانتے تھے، بدنام زمانہ تھی، سبوں نے کہا کہ شبلی کا اس عورت کے گھر کیا کام رہا ہوگا۔ بس یہی بدگمانی تھی لوگوں کی صحیح بات ہے۔ کہ یہ بنا ہوا درویش ہے اور راتوں پہ جاتا ہے عیاشی کرنے کے لیے۔ ہم سب کے سامنے ایک عورت آ کر کے اب اس کو واپس کر رہی ہے۔ سبوں نے اسی وقت پتھر مارنا شروع کیا اور سب بھیڑ چھٹ گئی۔ کچھ لوگوں نے آپ کے جبے پھاڑ دیے، کپڑے پھاڑے، مسجد تک جانے نہیں دیا گیا آپ کو، اور آپ واپس آ گئے اور اپنے خیمے میں آ کر کے خوب ہنسنے لگے اور کہا اے نفس، آج میں نے تجھے زیر کر دیا۔ تو تعریفوں کے بہت اعلیٰ سطح پر پہنچ چکا تھا، لوگ تجھے بہت چاہ رہے تھے اور تو خوش ہو رہا تھا، لیکن آج ایسی نوبت آ گئی کہ لوگوں نے تیرے کپڑے پھاڑ دیے، تجھے بے عزت کر دیا۔ تو نفس کے ساتھ جہاد ان لوگوں کا ایسا ہوتا تھا کہ ہم زندگی میں جو بھی بری چیزیں ہوتی ہیں اس کا سارا الزام شیطان کے اوپر رکھتے ہیں۔ فجر میں نہیں اٹھا، شیطان سلا دیا، فلاں گناہ کر لیا، شیطان نے کروا دیا۔ شیطان تو کرواتا ہی ہے، اس کی وہ فطرت ہے، شیطان برائیوں کی طرف ہی لے جاتا ہے۔ لیکن میرے عزیزو، ایک بہت ہی بڑا سوال یہ ہوتا ہے کہ پوری دنیا کو برائیوں کی طرف شیطان لے جاتا ہے، تو شیطان جب ابھی اچھا ہی تھا، یعنی جب ملائکہ کے ساتھ رہتا اور اللہ کی عبادت کرتا تھا، آدم علیہ السلام کو پیدا کرنے کے بعد رب تبارک و تعالیٰ نے سب کو، فرشتوں کو حکم فرمایا کہ سجدہ کرو تعظیم کا آدم کو۔ وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً، جب یاد کرو اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے فرمایا کہ میں زمین میں اپنا ایک نائب بنانے جا رہا ہوں، اور دوسری جگہ پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَاسْجُدُوا لِآدَمَ، آدم کو سجدہ کرو۔ سب نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے، شیطان کے۔ اب سوال یہاں پر یہ آتا ہے کہ ہر ایک کو جب شیطان ہی بہکاتا ہے، شیطان ہی گمراہ کرتا ہے، تو اس ابلیس کو کس نے گمراہ کیا تھا اس وقت، جبکہ شیطان ابھی تصور ہی نہیں تھا اس وقت۔ شیطان تو سجدہ نہ کرنے کی وجہ سے شیطان ہوا ہے نا، اس کا نام تو عزازیل ہے۔ وہ عزازیل تھا، عبادت گزار تھا، اس کے سجدے بے شمار تھے۔ وہ آدم علیہ السلام کی بے حرمتی کرنے کے بعد اور اپنی اکڑ اور اپنی انا کی وجہ سے اس کو شیطان کہا گیا۔ تو شیطان بعد میں ہوا، لیکن اس کو کس نے گمراہ کیا؟ مفسرین فرماتے ہیں نفس امارہ، جس نے شیطان کو بھی گمراہ کیا، جو نفس ہمارے ساتھ آج ہے۔ صوفیہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کی بعض باتیں مجھے یاد ہیں میرے عزیزو۔ وہ دنیا سے دوری کے لیے اور ہر طرح کی گہما گہمی سے اپنے آپ کو روکنے کے لیے جب کسی غار میں چلے جاتے، کسی غیر آباد علاقے میں چلے جاتے، ایسی جگہ جاتے تھے جہاں کوئی پہنچتا بھی نہیں تھا۔ دیکھیں آج بھی بہت سارے اولیاء کاملین ایسی جگہوں پر آرام فرمائے، کوئی پہاڑ کے اوپر، کوئی سمندروں کے بیچ میں، ایسی جگہ وہ کیوں جاتے تھے؟ تاکہ لوگ وہاں پر زیادہ نہ آ سکیں، ہم دنیا سے دور ہو کر اپنے مولا سے اپنے تعلقات کو زیادہ کریں۔ یہ اور بات ہے کہ ان کے وصال کے بعد اللہ نے ان کی محبت پوری دنیا کے دلوں میں ڈال دی، لوگ جوق در جوق آج ان کے پاس جاتے ہیں۔ حضرت خواجہ رکن الدین تولا رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے متعلق میں نے سنا تھا، یہ بڑے پائے کے بزرگ ہیں، سرکار خواجہ بندہ نواز گیسو دراز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے کے۔ یہ عبادت میں مصروف رہے اور ایک غار میں جا کر اکڑوں ہو کر بیٹھ گئے۔ اکڑوں کہتے ہیں دونوں گھٹنے اٹھا کر پنجوں کے بل بیٹھ جانا، یعنی پنڈلی اور ران دونوں ملی ہوئی، اس طرح سے اکڑوں بیٹھ جانا، اور اس طرح بیٹھے رہے، ذکر الہی میں مصروف رہے۔ یہ روایت بیان کرنے والوں نے فرمایا ہے کہ تقریباً اس کیفیت پر آپ کے 11 سال گزر گئے تھے، 11 سال گزرے تھے۔ اب وہ صوفیہ اکرام کی زندگی ہے، آپ اس میں عقل کے گھوڑے نہ دوڑائیں کہ وہ کیا کھاتے تھے، کب حاجتوں پہ جاتے تھے۔ جس کی غذا ہی ذکر الہی ہو جائے اس کے لیے کوئی حاجتوں کی ضرورت نہیں رہ جاتی۔ کہ جس نے اپنے روح کی غذا اللہ کے ذکر کو بنا لیا، پھر جسم کو اس کی ضرورت نہیں پڑتی۔ بہرحال 11 سال کے بعد حضرت خواجہ بندہ نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے آپ اپنے غار میں
کھڑے ہوئے تھے تب آپ کی پنڈلیوں کا اور رانوں کا گوشت مل چکا تھا، چمڑیاں مل گئی تھی۔ جب آپ کھڑے ہوئے تو دونوں چرچراتے ہوئے پھٹ گئے تھے اور خون جاری ہو گیا۔ تو یہ اتنا لمبا عرصہ وہ مجاہدہ کرتے تھے، کیوں؟ اس کو کہتے ہیں زہد۔ ہر اس چیز سے وہ کنارہ کشی اختیار کرتے جس کی نفس خواہش کرتا ہے۔ نفس ہمارا آج کیا چاہتا ہے؟ عیاشی چاہتا ہے، آرام پسندی اس کو چاہیے، اور اولیاء کاملین ہمیشہ اسے مشقت دینے کی کوشش کرتے تھے، اس لیے کہ مشقتوں سے ہی یہ نفس صحیح ہو سکتا ہے۔ میں نے ایک روایت یہ بھی دیکھی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے عقل کو اور نفس کو پیدا کیا۔ عقل عزت والی چیز ہے، اور نفس کے اندر غرور ہے، تکبر ہے، میں پن ہے۔ ان دونوں کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہے، عقل کو بھی اور نفس کو بھی۔ تو رب تبارک و تعالیٰ نے سوال فرمایا عقل سے کہ اے عقل بتا تو کون ہے، میں کون؟ عقل نے کہا انا عبدک وانت ربی، اے اللہ میں تیرا بندہ ہوں اور تو میرا رب ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے عزت بخشی کہ عقل کو عزت، اسی لیے جس کے پاس عقل ہے وہ عزت والا ہے، بے عقل کی کو پاگل کہا جاتا ہے۔ نفس سے پوچھا گیا اے نفس تو کون ہے اور میں کون ہوں؟ تو جواب یہ ملا، نفس نے کہا انا انت انت، میں ہوں تو ہے۔ یہ ہے غرور اور تکبر نفس کا۔ تو حکم ہوا کہ اسے آگ میں رکھا جائے، اسے مشقت دی جائے۔ 100 سال تک اس کو آگ میں رکھا گیا نفس کو، پھر اسے باہر نکالا گیا، پھر پوچھا گیا کہ تو کون ہے اور میں کون ہوں؟ نفس نے پھر کہا انت انت انا، تو ہے اور میں ہوں۔ تو پھر حکم ہوا رب تبارک و تعالیٰ کا کہ اس کو بھوکا رکھا جائے، نفس کو۔ 100 سال تک نفس کو بھوکا رکھا گیا۔ اب اس کے بعد پھر نفس کو پوچھا گیا، تب نفس نے اقرار کیا تو میرا رب ہے اور میں تیرا بندہ ہوں۔ پتہ یہ چلا، صوفیہ اکرام فرماتے ہیں کہ نفس کو اگر زیر کرنا ہو تو اسے بھوکا کرو، اور اس کو ہر اس کی خواہش کے مطابق چیزیں دیتے جاؤ گے، یہ نفس اتنا موٹا ہوگا کہ بعض اوقات ایسے بھی آ جائیں گے کہ یہ اپنے رب کا بھی انکار کر دے گا۔ نفس امارہ ہی ہے جو آج کے تعصب پرست کافروں کے اندر ہے۔ آج جو کفار و مشرکین اپنے رب کو ماننے سے انکار کر رہے ہیں، ان کا نفس ہے وہ جو کبھی ہو گیا ہے، اس کی ہر پوری خواہش کو انہوں نے پورا کیا، اسی لیے ان کے ہاں کسی چیز کی ممانعت نہیں ہے۔ مذہبی اعتبار سے ہندوازم میں، کرسچنوں میں اور دیگر مذاہب میں نہ شراب کی روک ہے، ہاں اس کو وہ اخلاقی برائی سمجھتے ہیں کچھ لوگ، زنا کے لیے غیر قانونی تو ہے، لیکن ان کے ہاں اگر کوئی کر لے تو اس کو بہت بڑا پاپ نہیں سمجھا جاتا، جس طرح سے ہمارے آخرت کا تصور ہے، عذاب کا تصور ہے، جہنم کا تصور ہے۔ یہ اسلام ہے جس میں ان تمام چیزوں سے سختی سے روکا گیا کہ تم اسلام سے بھی نکل سکتے ہو اور ہمیشہ کے لیے عذاب میں گرفتار ہو سکتے ہو اگر تم سے کفر ہو گیا۔ ہمیں ان تمام چیزوں سے ڈرایا گیا ہے۔ عزیزان گرامی، دوسرے مذاہب میں ان کے ہاں نفس سے جہاد کرنے کے موقع ملتے ہی نہیں، ان کے ہاں کھلی چھوٹ ہے، آزادی ہے، جس چیز کو وہ کرنا چاہیں، جیسے وہ کھانا چاہیں وہ کھاتے ہیں۔ لیکن اسلام نے ہمیں راستے بتائے، ہم ہر وہ چیز نہیں کر سکتے جو ہمارا نفس چاہ رہا ہے، ہر وہ چیز نہیں کر سکتے۔ آج یہاں چل کر کے کچھ چیزوں کی مجھے اصلاح کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر تم نے اس نفس کو کھلی چھوٹ دے دی تو وہی حالات ہوں گے جو آج پاکستان کی سڑکوں پر عورتیں آئیں جنہوں نے کہا ہمارا جسم ہماری مرضی۔ یہ نفس ہی کو کھلی چھوٹ دینے کا تو حال ہے۔ جس وقت تم نفس کو کھلی چھوٹ دو گے تو مرد بھی چند دنوں کے بعد سڑکوں کے باہر آ کر کے کہیں گے ہماری ماں ہو، ہماری بہن ہو، سب بیوی کے برابر ہے، معاذ اللہ رب العالمین۔ نفس کو جب کھلی چھوٹ دو گے، اس کی کوئی پابندی نہیں، تو یہ پھر جنگلی جانوروں کی طرح تم جینا چاہتے ہو۔ ہاں اسلام میں ہو، مسلمان ہو تو تمہیں نفس کے خلاف رہنا ہوگا۔ تو فرینڈس کتنا اچھا بتائے ہیں مولوی صاحب نے، کتنے بڑھیا سے دماغ کے بارے میں بتائے، مطلب نفس کے بارے میں بتائے ہیں کہ جیسے کہ ہم سوچتے ہیں
तो बहुत है जो हमारा जो अंदर के जो मतलब हमारा जो रूह होती है तो हम उनको मतलब नफ्स बोलते हैं। तो जो सोचता है, बहुत से होते हैं इंसान, बहुत से ऐसे होते हैं कि जो अकड़ू होते हैं, वो अपने आप को ही अपना सब कुछ मानते हैं, सोचते हैं मैं ही जो हूँ खुदा हूँ, मैं ही भगवान हूँ, तो मैं ये हूँ तो वो हूँ। अपने आप को बहुत मतलब तारीफ करते हैं, अपने आप को बहुत ज़्यादा घमंड करते हैं, तो रकड़ूस होते हैं, घमंडीदार होते हैं। तो सच्ची में ऐसे बहुत बंदे होते हैं जो उनसे अगर अच्छे से हम पेश आते हैं तभी भी ऐसे बोलते हैं जैसे लगता है कि कितना उनको अंदर इतनी घमंड भरी है, इतने अकड़ूस बोलते हैं जैसे कि उनकी इज्जत करने के कोई क्षमता नहीं होती है। तो जो इस तरीके से जो बंदा रहता है तो कभी कामयाब नहीं होती है, वो ज़्यादा घमंड में रहते हैं, वो आगे नहीं बढ़ सकते हैं, हमेशा उल्टा ही सीधा सोचते हैं, उनका दिमाग कमज़ोर होती है, खाली मतलब उनका गलत व्यवहार के तरीके से वो रहते हैं, हमेशा लड़ते झगड़ते रहते हैं। आज जो थोड़ा धीरे से होते हैं, सावधानी से रहते हैं, तो अच्छे से दिमाग के अपने इस्तेमाल करते हैं, अच्छे से काम काज भी करते हैं, आगे बढ़ते हैं, मतलब अपने काम में बिजनेस में तरक्की करते हैं। जो शांति वाले होते हैं, शांत दिमाग से, तो कुछ बन जाते हैं। तो ऐसा बहुत लोग के बीच में ऐसे बहुत लोग हैं। तो अल्लाह ताला भी कहते हैं कि हमेशा अच्छे से रहो, मतलब अकड़ू बन के मत रहो, किसी के साथ गलत व्यवहार मत करो, थोड़ा सावधानी से चलो, सावधानी से रहो, बढ़िया से रहो। तो ही मतलब बताए हैं कि कैसे रहना चाहिए, कैसे बोलना चाहिए, कैसे सबको साथ सबके बीच में रहना चाहिए, कैसे बताएं नफ्स के बारे में, कैसे उनको 100-100 साल उसको भूखा रखा गया, उसको मतलब कितना हर तरीके से बोला गया कि तू क्या है, नफ्स से पूछे हैं। तो नफ्स क्या है कि मैं हूँ, मतलब सब कुछ मैं ही हूँ, मतलब अपने आप को ही बोलता रहता था, ये नहीं बताता था कि मतलब खुदा है चाहे अल्लाह ताला है चाहे मतलब कोई भी है, वो सोचता था जो भी हूँ मैं ही हूँ, अपने आप को ही सब चीज़ मानता था। तो जो दिमाग होती है तो सही बात है, ऐसे बहुत लोग होते हैं जो हार नहीं मानते हैं। तो बाद में क्या हुआ, आखिर में हार माना, बोला खुदा खुदा है फिर भी मतलब कि खुदा ही है, हम उसका मतलब है मौला है, वो हमारा खुदा है। तो सही बात है, खुदा बगैर तो हम अधूरे हैं, है तो खुदा तो है हर जगह, जब भी हम हैं धरती पे है, उन्होंने भेजे हैं, उन्होंने बनाए हैं, अपने मर्जी से तो कोई आया नहीं है। ऐसे बहुत बंदे हैं, ऐसे देखिए बहुत लोग हैं जिनके पास औलाद नहीं होते हैं, तो क्या अगर उनके अंदर इतनी शक्ति होती है, वो उतने शक्तिशाली होते तो क्या अपना औलाद पैदा नहीं कर सकते? क्योंकि खुदा की मर्जी है, जैसे कर्म करते हैं वैसे उनको फल मिलता है। तो कोई तो कमी उनके अंदर होती है जो उनको औलाद नहीं होते हैं। तो लोग कहते हैं कि ये हम ही सब कुछ करते हैं, जैसे खुदा नहीं है, अल्लाह ताला नहीं है, चाहे भगवान नहीं है, माने बोलने वाले कहने वाले क्या क्या नहीं बोलते हैं। अब अगर खुदा के कुछ भी नहीं है ज़िंदगी, जो भी करते हैं खुदा ही करते हैं, अल्लाह ताला करते हैं, हमारे जीवन ज़िंदगी के मालिक वही हैं। सच्ची में यही बात है, यही कहानी है। ये तो लोग बकवास करते हैं कि हम खुद के बच्चे पैदा कर सकते हैं, तो ऐसे बहुत से लोग हैं बच्चे नहीं हैं तो खुद के बच्चे पैदा क्यों नहीं कर सकते हैं? तो मानना चाहिए सब चीज़ इसी में है, हमको खुदा ने भेजा है, हम उनके बंदे हैं और ये हमारे सब कुछ हैं। तो मुझे तो बहुत अच्छा लगा, इससे क्या हुआ, नॉलेज मिलती है, कुछ सीख मिलती है दिमाग के, और मतलब अच्छा लगता है, दिमाग दौड़ता है। तो ये सब वीडियो आप लोग देखिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कैसा लगा ये वीडियो। फ्रेंड्स सब्सक्राइब लाइक शेयर कर दीजिएगा, बेल आइकन पे क्लिक कर दीजिएगा, आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोग को मिलती रहेगी। प्लीज़ सपोर्ट कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय फ्रेंड्स।